मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कल हमने इसरारुल हक मजाज की नज़म रात और रेल पढ़ी है। इसके हमने सिर्फ 11 बंद पढ़े हैं। आज हम इसका 12वां बंद पढ़ेंगे। एक सितारा टूट कर जैसे रवां अर्श से रिफत कुसार से मैदान में आती हुई। शायर फरमाते हैं, रेल को देखकर ऐसा लगता था जैसा कि कोई सितारा सितारों से अलग होकर आसमान की बुलंदी में अर्श की तरफ जा रहा है। पहाड़ की बुलंदी से उतरकर वो मैदानों की तरफ जाती है। यानी पहाड़ी से मैदान की तरफ आते हुए रेल को देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई जैसे आसमान से कोई तारा टूट कर नीचे जमीन की तरफ आ रहा हो। एक बिगोला की तरह बढ़ती हुई मैदान में जंगलों में आदियों का जोर दिखलाती हुई। शायर कहता है यहाँ पर कि रेल फिर मैदानों में अंगारे की तरह बराबर आगे बढ़ती जाती है। बिगोला मीन्स गर्दबार, हवा का चक्कर। शायर फरमाते हैं कि रेल फिर मैदानों में अंगारे की तरह बराबर आगे बढ़ती जाती है और जंगलों में इस तरह चलती है गोया आंधी आ रही है। मरगज़ खाती जोए शेरी का खराम वादियों में अब्र के मानंद मंडलाती हुई। शायर फरमाते हैं कि रेल के चलने से पुराने अवतारों की शान और बड़ाई मालूम होती है, जबकि वो बल खाती और तूफान मचाती हुई जाती है। यानी जब रेल सब्ज़ाज़ारों से गुजरती है तो ऐसा रेल जब सब्ज़ाज़ारों से जाती है तो ऐसा लगता है कि दूध की नहर बड़े नाजुक अंदाज से बह रही हो और वादियों में से गुजरती है तो बादलों की तरह मंडलाती है। याद आ जाए पुराने देवताओं का जलाल इन कयामत खेजियों के साथ बल खाती हुई। शायर फरमाते हैं, रेल जब एक कयामत बर्पा करती हुई गुजरती है तो पुराने देवताओं का रब और शान याद आ जाती है। यानी जब रेल तूफान मचाती हुई जाती है तो ये जो पुराने देवता, जो पुराने अवतार थे, इनकी शान और बड़ाई मालूम होती है। तो यहाँ ये सिर्फ रेल के चलने से, ये शायर फरमाते हैं, वो कयामत बर्पा करती है। रेल जब गुजरती है तो कयामत बर्पा करती है तो पुराने देवताओं का रब और शान याद आ जाती है। मरगज़ारों में दिखाती जुए शीरी का खरा वादियों में अब्र के मानंद मंडलाती हुई। शायर फरमाते हैं यहाँ पर खरा मीन टहल के चलना, मरगज़ार सब्ज़ाज़ार, चरागा मीन जुए, चरागा, जुए मीन नदी, जुआई जिसको हम बोलते हैं जुआई, नदी, शीरीन आपको पता है मीठा, खराम टहल के चलना, नाज़ो नखरी के साथ चलना। शायर फरमाते हैं, रेल के चलने के मंजर को बयान करते हुए कहता है कि सब्ज़ाज़ारों और चरागाहों में इसका चलना दूध की नंदी का नाज से बहना मालूम होता है और मैदानों को बादल की तरह लचकती और हुंकती फांती जा रही है। जब रेल सब्ज़ाज़ारों से गुजरती है तो ऐसा लगता है कि दूध की नहर बड़े नाजुक अंदाज से बह रही हो और जब वादियों में से गुजरती है तो बादलों की तरह मंडलाती मालूम होती है। तो यहाँ पर शायर ने रेल के चलने के मंजर को इस तरह बयान किया है कि जब रेल सब्ज़ाज़ारों और चरागों में इसका चलना दूध की नदी का नाज से बहना मालूम होता है और मैदानों को बादल की तरह लचकती और उनती फांकती जा रही है। एक पहाड़ी पर दिखाती आबशारों की झलक एक बियाबान में चरागे तूर दिखलाती हुई। शायर फरमाते हैं, आबशार झरना, झलक जलवा, करिश्मा बियाबान जंगल, चरागे तूर रोशनी, वो नूर जो कोई तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ज़ाहिर हुआ था। शायर फरमाते हैं, शायर रेल के चलने का मंजर बयान करता है और कहता है, जब रेल पहाड़ की बुलंदी पर चढ़ी है तो ऐसा महसूस होता है कि वो पहाड़ पर उतरते वक्त पानी की चादर सी दिखाई देती है और बियाबानों में नूर का एक चरागाह करती है। यानी पहाड़ से गुजरते हुए गोया आबशार मालूम होती है और रात को जो जंगल से गुजरती है तो कोहितूर की रोशनी मालूम होती है।
جستجو میں منزل مقصود کی دیوانہ وار اپنا سر دھنتی فضا میں بال بکھراتی ہوئی. شاعر فرماتے ہیں یا جستجو میں بیٹا تلاش، منزل مقصود ریل کے ٹھہرنے کی جگہ، سر دھنتی سر ہلاتی. شاعر فرماتے ہیں ریل اپنے مقام اور پڑاؤ کی تلاش میں دیوانوں کی طرح دوڑتی جاتی ہے اور فضا میں سر ہلاتی اور بالوں کو بکھیرتے ہوئی آگے بڑھتی ہے. یعنی اپنی منزل کی تلاش میں دیوانوں کی طرح دل میں منزل کا شوق لیے منزل کا شوق لیے ہوئے جو اس کو اپنے پڑاؤ پر دوبارہ سر ہلاتی اور بالوں کو بکھراتے ہوئے آگے بڑھتی جاتی ہے. چھیڑتی ایک وجد کے عالم میں ساز سرمدی، گیز کے عالم میں منہ سے آگ برساتی ہوئی. شاعر فرماتے ہیں چھیڑنا مینس ستانا، وجد مستی کے عالم، آپ کو پتہ ہے حالت، مستی کی حالت میں یہ بیٹا یہاں پر ہے گیز کے عالم میں ساز سرمدی، یعنی جو شاعر فرماتے ہیں کہ جب ریل مست کرنے والا، سرمدی میں تو یہ سرمدی جو ہے اس نے ساز سرمدی جو بولا نا، مست کرنے والا ساز، گیز مینس غصہ. شاعر فرماتے ہیں کہ ریل جب جا رہی ہے مگر نشے کی حالت میں ایک مست و مدہوش کرنے والی مطلب بیٹا جو آپ کو میں نے بولا ہے سرمدی میں مست مدہوش کرنے والی، یعنی مستی کے عالم میں ایک قلندرانہ دھن کے ساتھ سخت غصے کی حالت میں منہ سے آگ برساتی ہوئی دوڑتی دکھائی دیتی ہے. اور مطلب مدہوش کرنے والا ایک گانا بجاتی ہے اور جب غصہ چڑھتا ہے تو منہ سے آگ پھینکتی ہے. مڑتی مچلتی تل ملاتی ہانپتی اپنے دل کی آتش پنہا کو بھڑکاتی ہوئی. آتش پنہا یعنی پوشیدہ آگ. ریل جب شاعر فرماتے ہیں ریل رات کی تاریکی میں اپنے دل کی دبی ہوئی آگ کو وہ چلتی دوڑتی آہنگی اور ہانپتی ہوئی پھینک رہی ہے. یعنی جو اس کے اندر جو آگ ہے وہ پھینکتی ہوئی آگے جا رہی ہے. یعنی دل میں چھپی ہوئی آگ کو بھڑکاتی ہوئی ریل کبھی رینگتے ہوئے، کبھی مچلتے ہوئے، کبھی تلملاتے ہوئے اور کبھی ہانپتے ہوئے آگے بڑھتی چلی جاتی ہے. پل پہ دریا کے دمادم کوندتی للکارتی اپنی اس طوفان انگیزی پہ اتراتی ہوئی. شاعر فرماتے ہیں اور اس طرح ریل بھٹک اٹھی ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنے اس شور و شر سے دنیا کو ہلا دیتی ہے اور لرزا دیتی ہے. یعنی جو اس کے اندر طوفان ہے، اس کے ریل کے اندر جب دریا کے پل پر سے مسلسل للکارتے اور کونتی ہوئی گزر جاتی ہے اور اپنے اندر طوفان پیدا کرنے پر فخر کرتی ہوئی چلی جاتی ہے. کرتی بیچ ندی میں چراغاں کا سما ساحلوں پر ریت کے زروں کو چمکاتی ہوئی. شاعر فرماتے ہیں بیچ میں درمیان، سما میں نظارہ. شاعر فرماتے ہیں ریل رات کی تاریکی میں ندی کے قریب پہنچتی ہے تو اس میں چراغاں مینز آپ کو میں نے بولا بیٹا روشنیاں، چراغاں کا روشنیوں کا سما باندھ دیتی ہے اور ان کے کناروں پر ریت کے زروں کو چمکا دیتی ہے. یعنی جب ریل ندی کے اوپر پل سے گزر رہی ہوتی ہے تو اس کی روشنیوں کا عکس ندی کے پانی میں پڑتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ پانی میں کہیں چراغ جل رہے ہیں، اور جب یہ روشنیاں ندی کے ساحل کی ریت پر پڑتی ہے تو اس سے چمکا دیتی ہے.